वफाकी हुकूमत और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं। कराची में पीपल्स अमन कमेटी पर पाबंदी लगाने का फैसला कर लिया गया है। रहमान मलिक का कहना है कि जराइम पेशा अनासर को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। फारूक सत्तार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एमक्यूएम के रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार ने तमाम ऐवानों से बाइकआउट खत्म करने का ऐलान किया। जो हमने मुंतखब ऐवानों का बाइकआउट किया था, उसमें शिरकत का हम ऐलान करते हैं कि हम वो बाइकआउट खत्म कर रहे हैं। इस मौके पर गवर्नर सिंह डॉक्टर इशरतुल इबाद खान का कहना था, तमाम मसाइल का हल बातचीत के जरिए निकाल लिया गया है। जो भी मसाइल थे वो बाहमी मुशावरत से और बातचीत के जरिए उनका कोई न कोई सोल्यूशन निकाला गया है। जाने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और सदर के मुज़ाकरात कामयाब हो गए और इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। सबसे पहले मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप इतनी रात को तशरीफ लाए। मैं बहुत ज़्यादा बात नहीं करूँगा, मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि कोalition में मसाइल आते हैं और उन मसाइल की निशानदही होती है और बहुत ही एक्सट्रीम स्टेज तक बाज़ औक़ात मामला चले जाते हैं, लेकिन जो एक सॉलिड विजन जो मोहतरम सदर ममलिकत जनाब आसिफ अली जरदारी साहब का और अल्ताफ भाई का है, तो वो फिर जब उस लेवल पे चीज़ें पहुंचती हैं तो फिल्टर होके कुछ न कुछ सॉल्यूशंस निकलते हैं। उस सोच के तहत जो सोच मुल्क की तरक्की के लिए है, मुल्क के आवाम की फलाह बहबूद के लिए है और पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए है, तो अभी भी ऐसा ही हुआ और वो वही सोच जो है उसने प्रिवेल किया, उस विजन ने प्रिवेल किया और जो भी मसाइल थे वो बाहमी मुशावरत से और बातचीत के जरिए उनका कोई ना कोई सोल्यूशन निकाला गया है। तो मैं रहमान भाई से दरख्वास्त करूँगा कि तफसीलात आप कोई तफसीलात से आगाह करें और उसके बाद हम आगे चलते हैं। इजाज़त जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जैसे गवर्नर साहब ने कहा है कि रात काफ़ी हो गई है और आपको इंतजार भी था और इस सिलसिले में किस्म किस्म की अफवाहें भी चल रही थी। और याद है जब मैं लंदन से आया था मैंने कहा था कि मैं एक बड़ी अजीम लीडर से होकर आया हूँ, अल्ताफ भाई का, जिनके दिल में पाकिस्तान के लिए दर्द भी है, हमदर्दी भी है और जमहूरियत के लिए जो उनका रोल है वो भी इट इज़ कंसिडर्ड टू बी ग्रेट। जो हालात है वो क्या था मुल्क के और जो वतन अजीज जिस हालात से गुजरे हैं, वी आर रियली हालत जंग में। आई शुड नॉट हाइड एनीथिंग। इसमें आपकी पॉलिटिकल लीडरशिप क्या विजडम शो करती है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। सो लेट मी टेल द पीपल ऑफ पाकिस्तान कि अल्ताफ भाई की जो विजन थी वो आपने पहले भी देखी और आज भी जब हम अनाउंस करेंगे डिसीजन वो आपको अच्छा लगेगा। इस पूरी मेहनत में और आज जो कंसेंसस हुई है और कंसेंसस का अनाउंस किया जा रहा है, आई विल डेडिकेट दिस थिंग टू माय बोथ लीडर्स, टू आवर लीडर्स, प्रेसिडेंट जरदारी एंड अल्ताफ भाई। तो मैं अल्ताफ भाई का, प्रेसिडेंट साहब का, खास तौर पर अल्ताफ साहब का भी जो रिजॉल्व है वो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जमहूरियत को किसी सूरत में भी डीरेल नहीं किया जाएगा। थैंक यू। आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट रुक भाई टू जी। रहमान मलिक साहब को इतनी आदत हो गई है एमक्यूएम के साथ बातचीत करने की और फिर अपने पीपल्स पार्टी में भी दोस्तों से बातचीत करने की कि बहुत से ऐलानात जो एमक्यूएम को करने होते हैं वो भी जो है वो ऐलानात खुद ही कर देते हैं। अच्छी बात नहीं है। मैंने कहा लाइटर साइड पे मैं ये थोड़ी सी बात कर लूँ। बहरहाल मौजूद साफी हजरात आपका शुक्रिया। जैसा कि आपके इल्म है कि आज एमक्यूएम के एक वफ्द ने सदर आसिफ अली जरदारी साहब से बिलावल हाउस में मुलाकात की और उसके शुरका के नाम आपके सामने रहमान मलिक साहब ने पढ़े हैं। गवर्नर सिंह भी वहाँ पर हमारी मावनत और रहनुमाई के लिए मौजूद थे। हमने गुज़िश्ता की मुलाकात की तरह आज भी सदर आसिफ अली जरदारी साहब को अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया और अपने सियासी मौक़िफ़ को दोहराया और हमारे तहफ़्फ़ुज़ात और हमारे
ہمارا سیاسی موقف جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ عوام کو انصاف دلانے کے لیے ہے، امن و استحکام، پائیدار امن اور استحکام کے قیام کے لیے ہے، اور یقیناً جمہوریت کے فروغ کے لیے ہے۔ صدر پاکستان جناب آصف علی زرداری صاحب نے توجہ سے اور سنجیدگی سے ہماری باتوں کو سنا اور ہمیں بھرپور یقین دہانی کرائی کہ ہمارے تحفظات کا ازالہ کیا جائے گا، اور انہوں نے ہمارے تحفظات کو درست بھی مانا، درست بھی سمجھا، اور اس سلسلے میں وہاں پر کچھ فیصلے ہوئے، طے ہوا کہ کچھ اقدامات اٹھائے جائیں گے، جس کی تفصیل رحمان ملک صاحب نے آپ کے سامنے بیان کی۔ مجھے یقین ہے کہ جو کچھ طے ہوا ہے، جو فیصلے ہوئے ہیں اور جو اقدامات اٹھائے جائیں گے، اس کے نتیجے میں عوام کو انصاف ملے گا، امن و استحکام قائم ہوگا، اور جمہوریت کو بھی فروغ ہوگا، اور خاص طور پر جو ملک اور خاص طور پر شہر کراچی میں جرائم کی تیزی سے بڑھتی ہوئی وارداتیں ہیں، جس طرح جرائم پیشہ عناصر شہر کو یرغمال بنا رہے ہیں، شہریوں کی زندگی کو مفلوج بنا رہے ہیں، شہر کو مفلوج کر رہے ہیں، مجھے یقین ہے کہ عام شہریوں کو اور خاص طور پر دکانداروں کو، تاجروں کو اور صنعت کاروں کو جرائم پیشہ عناصر سے جو مشکلات ہیں انہیں اب سکون کا سانس لینے کا موقع ملے گا، انہیں جرائم پیشہ عناصر سے چھٹکارا ملے گا، اور جرائم کی وارداتوں مثلاً اغوا برائے تاوان اور جو بھتوں کی پرچیاں مختلف مارکیٹوں میں جس طرح پیپلز امن کمیٹی یا امن کمیٹی کے نام سے آتی ہیں، اس کا قلع کما ہوگا، اور جو دیگر وارداتیں ہیں ڈکیتی کی یا اسی طرح کے جو دیگر جرائم ہیں اور جو جرائم پیشہ گروپ ہے ان کا قلع کما ہوگا۔ اور خاص طور پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جرائم پیشہ عناصر کی جب بیخ کنی ہوگی اور جو کارروائی ہوگی سیاسی وابستگی سے بالا تر، تو پھر جو نام نہاد سیاسی سرپرستی میں جرائم پروان چڑھانے کی سازش ہے وہ بھی ناکام ہوگی۔ سیاسی سرپرستی میں ایک عرصے سے دیکھ رہے ہیں کہ جرائم کو پروان چڑھانے کی سازش ہے، اس کا بھی قلع کما ہوگا۔ یہی ہمارا مطالبہ بھی تھا، یہی شہریوں کا مطالبہ بھی تھا، یہی دکانداروں، تاجروں اور صنعت کاروں کا بھی مطالبہ تھا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج جو کچھ بھی طے ہوا، یہ کمیٹی کا قیام عمل میں آیا اور جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، یہ اور جو بات چیت ہوئی ہے، یہ سارا کا سارا آصف علی زرداری صاحب اور قائد تحریک الطاف بھائی کے ویژن اور ان کی دانش مندی کا مظہر ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ الطاف بھائی اور آصف علی زرداری صاحب کا جو ویژن اور جو ان کی رہنمائی ہے، اس کے ذریعے سے اور جو یہ ایک سیاسی جمہوری عمل ہے بات چیت کا، اس کے ذریعے سے اور بھی اسی طرح کے کئی مسائل ہیں، ان کو بھی ہم ایڈریس کریں گے، اور عوام کے بنیادی اور دیرینہ مسائل کو بھی اسی طرح جس طرح ہم نے بنیادی طور پر امن و امان کو فوکس کیا، جرائم کو فوکس کیا اور لوگوں کو ریلیف دلانے کے لیے کوشش کی ہے، ہمیں یقین ہے کہ جو کچھ طے ہوا ہے اس پر عمل درآمد ہوگا انشاءاللہ تعالی، تو لوگوں کو ریلیف ملے گی۔ بہت بہت شکریہ۔ ایک کچھ فائنل ورڈ سی ایم صاحب بھی کہہ دیں، پھر آپ بھلے ہم میں جو پوائنٹس ہیں جو میں بتایا چاہتا ہوں۔ جی دیکھیں، ہم ظاہر ہے کہ اب جو فضا بنی ہے، جو طے ہوا ہے، یقین دہانی ہمیں دی گئی ہے، تو مجھے یقین ہے کہ
اب ہم جب ہماری مذاکراتی ٹیم رابطہ کمیٹی کو آج یا کل کسی وقت ہم بریف کریں گے تو وہ اپنے اس فیصلے پر بھی نظر ثانی کرے گی، اور یہ جیسی یہ جو بھی صورتحال ہوگی، فیصلہ ہوگا، انشاءاللہ اس سے آپ کو آگاہ کریں۔ چونکہ رابطہ کمیٹی لندن اور رابطہ کمیٹی کراچی اس وقت ان کا بھی ایک اجلاس جاری ہے، انہوں نے ساری صورتحال کو دیکھا ہے، اور انہوں نے یہاں جو رابطہ کمیٹی کا اراکین گورنر ہاؤس میں موجود ہے انہیں اپنی اس رائے سے جو ہے وہ آگاہ کیا ہے کہ رابطہ کمیٹی اعلان کر دے اور یہ فیصلہ کر دے کہ ہم جو ہم نے منتخب ایوانوں کا بائیکاٹ کیا تھا اس میں شرکت کا ہم اعلان کرتے ہیں کہ ہم وہ بائیکاٹ ختم کر رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔